बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं राय साकिब डिजिटल मीडिया। उम्मीद करता हूँ आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। आज की सबसे बड़ी खबर, सदर पाकिस्तान जनाब डॉक्टर आरिफ अलवी साहब का टेन्योर मुकम्मल हो गया, लेकिन उनके रफ़का, उनकी लीगल टीम ने उनको मशवरा ये दिया है कि आप अगली हुकूमत बनने तक कंटिन्यू करें। अब डॉक्टर साहब कंटिन्यू करते हैं तो उनके ऊपर प्रेशर बहुत ज़्यादा है। एवरी सिंगल सेकेंड उनके ऊपर प्रेशर बढ़ता जा रहा है। और वो प्रेशर क्या है कि जनाब आप इंतखाबात की तारीख दीजिए। इवन मैंने आपको कल इसके ऊपर एक वीलॉग भी किया। तहरीक इंसाफ ने भी बड़ी सख्त ज़ुबान के अंदर उनको तंबीह की कि आपको आइन के मुताबिक इलेक्शन की तारीख का ऐलान कर देना चाहिए। इसके ऊपर हामिद मीर साहब हमारे बड़े सीनियर जर्नलिस्ट हैं। हामिद मीर साहब कहते हैं कि जनाब सदर मुमलिकत इसलिए इलेक्शन की तारीख का ऐलान नहीं कर रहे कि वो आइन से मुतसादिम इलेक्शन एक्ट के तरमीमी कानून पर दस्तखत कर चुके हैं। अब इसके अंदर भी खबर पन्हा है। आज हामिद मीर साहब ने ये इंकशाफ किया है शहजाद इकबाल साहब के शो के अंदर। अब इसके ऊपर फर्दर क्या हुआ, इसके ऊपर अहमद बड़ाइच साहब बहुत अच्छे रिसर्चर हैं, बहुत अच्छे जर्नलिस्ट हैं। वो कहते हैं कि जनाब इलेक्शन एक्ट पर दस्तखत के वक्त सदर आरिफ अलवी हज के लिए मक्का मुकरमा में थे, तो दस्तखत कायम मुकाम सदर सादिक सिंजरानी साहब ने किए। आप अजीम सहाफ़ी हैं, लाजमी पता होगा, अपने GOE की खबर देख लीजिए। वो उल्टा मॉक कर रहे हैं, हामिद मीर साहब का मजाक उड़ा रहे हैं। अगर डॉक्टर आरिफ अलवी ने, देखिए इस पे बहुत सारे एंगल्स हैं, डॉक्टर आरिफ अलवी ने अगर कंटिन्यू करने का फैसला किया है तो मैं ये मानने से कासिर हूँ कि इसमें उनके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पुराने दोस्तों की मुशावरत नहीं होगी। डेफिनेटली मुशावरत है और उस मुशावरत के बाद ही ये फैसला किया गया, मैं ये मानने से कासिर हूँ। इसका एक एंगल ये भी है कि जनाब अभी रिसेंटली मोहम्मद अली दुरानी साहब की मीटिंग्स, आर्मी चीफ की माजी में मुलाकात सदर पाकिस्तान से, सो एक ब्रेक थ्रू भी इसमें पॉसिबल है कि पॉलिटिकली चीज़ों को लेके आगे चलने के लिए, जिस तरह एक स्पेसिफिक सियासी जमात तहरीक इंसाफ के पास के ऊपर बुरा वक्त है, उसमें कुछ चेंजेस भी आ सकती हैं। और इसके ऊपर ये एक खबर सर्कुलेट कर रही है कि 2 हलके इस टाइम पे इस्टेब्लिशमेंट के काम कर रहे हैं। एक वो हल्का काम कर रहा है कि सदर पाकिस्तान को के साथ निगोशिएट करते हुए, उनको मिडल मैन रखते हुए, उनको दरमियान में रखते हुए तहरीक इंसाफ को इंगेज करके चीज़ों को आगे लेकर जाया जाए। मोहम्मद अली दुरानी साहब की मुलाकात इसी की एक कड़ी थी। और दूसरा एक है कि वो तहरीक इंसाफ का तोड़ फोड़ के ऊपर काम कर रहा है। ये बड़े सीनियर सहाफ़ी हैं, राना साहब, उनकी ये खबर थी। बहरहाल ये पॉसिबल है और ये होता इसी तरह है कि 2 डिफरेंट स्कूल ऑफ थाट्स इस्टेब्लिशमेंट के एक ही टाइम पे काम कर रहे होते हैं। सो हो सकता है ये भी किसी स्ट्रेटजी का हिस्सा हो कि डॉक्टर आरिफ अलवी साहब को काम कंटिन्यू करना चाहिए, उनको काम करते रहना चाहिए, और इसी में मुल्क की बका है, इसी में मुल्क की बेहतरी है। रीज़न ये कि पाकिस्तान अभी जिन मुश्किल सर्कमस्टांसिस से गुजर रहा है, दैट इज़ राइट इन फ्रंट ऑफ यू। अच्छा जी, अब इसके आगे आ जाइए। एक खबर सुबह मैंने उसके ऊपर वीलॉग भी किया, वो हरमीत सिंह वाली खबर की, जिसमें जनाब एक हमारे पब्लिक न्यूज़ के एंकर हैं, उनको कैसे निकाल दिया गया है और कैसे एक फ़ोन कॉल के ऊपर निकाला गया। लेकिन उसके बाद पीपल्स पार्टी के मीडिया सेल ने और उनके डिजिटल मीडिया के लोगों ने एक नया प्रोपेगेंडा स्टार्ट कर दिया। उन्होंने कहा जी जनाब हमारी वजह से नहीं निकाला गया, वो तो अपने पब्लिक न्यूज़ ने झूठी खबर दी, पब्लिक न्यूज़ ने निकाल दिया। इसके ऊपर जनाब अली हरमीत साहब की वीडियो आ गई है और इसमें 2-3 चीज़ें बड़ी पॉजिटिव हुई हैं। एक तो सबसे पहले मैं अप्रिशिएट करना चाहूँगा मुर्तज़ा सोलंकी साहब को, केयर टेकर इंफॉर्मेशन मिनिस्टर को। उनको पता चला, उन्होंने साबिका सदर नेशनल प्रेस क्लब शकील करार साहब के तवस्सुत से हरमीत को दफ्तर बुलवाया, उससे मिले, उससे बैठकर सारा मामला समझा कि तुम्हारे साथ हुआ क्या है। और उसके बाद मेरी भी बात हुई है मुर्तज़ा सोलंकी साहब से और वो कह रहे हैं कि मैं अपनी सी पूरी कोशिश करूँगा कि इंसाफ हो। अब कहानी क्या है कि हरमीत साहब की अपनी वीडियो आ गई है, अपना एक बयान आ गया है, अपनी स्टेटमेंट आ गई है कि जिसके अंदर वो लोगों को बता रहे हैं कि जनाब ये हुआ सारा कुछ, गलती हुई, मेरे से गलत खबर ट्वीट हो गई, गलत खबर फैल गई, मैंने माफ़ी मांगी, फिर मैंने अपॉलॉजी लेटर भी लिखा। लेकिन उसके बाद शाज़िया मरी साहिबा जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा है, हरमीत के बकौल शाज़िया मरी साहिबा ने उनके MD जो है साई साहब, उनको कॉल की पब्लिक न्यूज़ के MD को, और MD ने आगे से ये भी कहा कि मैडम हम उसको ऑफर कर देते हैं, हम उसको कोई जुर्माना कर देते हैं, हम उसको कोई सज़ा दे लेते हैं, लेकिन 5 साल से एक बंदा हमारे इदारे के साथ जुड़ा हुआ है, हम उसको एट वंस लेट गो नहीं कर सकते कि हम उसको बोलें कि तुम आज से बाद फारिग हो। लेकिन शाज़िया मरी साहिबा ने बकौल हरमीत साहब के धमकी दी MD पब्लिक न्यूज़ को कि अगर आप अगले 5 मिनट में उसको नौकरी से फारिग नहीं करते तो आपके इश्तिहार बंद कर दिए जाएंगे। अब यहाँ पर 2 चीज़ें कि अगर तो इश्तिहारों की धमकी दी है तो पब्लिक न्यूज़ को वहाँ पर फिर स्टैंड लेना चाहिए था कि भाई तुम बंद करो इश्तिहार, जाओ, तुम्हारे इश्तिहारों पर इदारा चल रहा है क्या। ये इदारे पब्लिक, ये जो प्राइवेट इदारे हैं न्यूज़ चैनल्स,
ان کی مطلب ان کے کتنے آزاد ہیں صحافت کے اندر، کتنے انڈیپینڈنٹ ہیں، کتنے کریڈیبل ہیں، یہیں سے آپ کو آئیڈیا ہو جانا چاہیے کہ جناب علی ایک سابقہ وزیر دھمکی دیتی ہیں، اب تو سندھ میں گورنمنٹ بھی ان کی نہیں ہے پیپلز پارٹی کی، دھمکی دیتی ہیں اور آپ اس دھمکی کے اوپر لیٹ کر اپنے 5 سال کے پرانے بندے کو فائر کر دیتے ہو۔ ایک اور چیز میں کیٹیگوریکلی کہہ دوں کہ میں کبھی بھی فیک نیوز پھیلانے، اس کو پروپوگیٹ کرنے یا اس کو دینے کے بھی حق میں نہیں ہوں۔ حرمیت سے غلطی ہوئی، اس غلطی کا ان کو خمیازہ بھگتنا چاہیے، اس کا خمیازہ قانونی کارروائی ہے، نوٹس بھیجنا ہے، اور اگر آپ کا پھر بھی غصہ ٹھنڈا نہیں ہوتا تو قانونی نوٹس کو پرسو کرنا ہے۔ کسی کو کہ ادارے کو دھمکی دے کر جاب سے نکلوانا پاسبل نہیں ہے، اور یہ ہونا ہی نہیں چاہیے۔ یہ اتنی عجیب سی روش ڈال دی گئی ہے ہماری انڈسٹری کے اندر کہ اٹ شوڈنٹ ہیو ہیپنڈ، بٹ ہو گیا۔ اس کے اوپر ہم ویری تھینکفل ٹو مرتضیٰ سولنگی صاحب جنہوں نے اس کے اوپر سٹینڈ لیا، ملے ہیں حرمیت سے، اور میری انفارمیشن یہ ہے کہ چیزیں پازیٹیو طرف چلی جائیں گی۔ لیکن پیپلز پارٹی والوں کو اب شرم آنی چاہیے کہ جو بار بار یہ کہہ رہے تھے کہ جناب والا ادارے نے نکالا ہے، ہم نے تو کچھ نہیں کیا۔ بھائی تمہاری وفاقی وزیر نے حرمیت کے بقول دھمکی دے کر اپنا اثر و رسوخ استعمال کرتے ہوئے، اپنا پریشر استعمال کرتے ہوئے نکلوایا ہے، اور ایک بندے کے روزگار کو کھایا ہے جو پچھلے 5 سال سے محنت کر کے ایک ادارے کے لیے کام کر رہا تھا، اور آپ کی دھمکی، وہ پریشر ادارہ نہیں سہ سکا، جو اس سے بھی کہیں زیادہ سوری سچویشن ہے۔ اب ان کا کہانی کیا ہوتی ہے، یہ کام کرتے کیسے ہیں یہ لوگ، اسی کے اوپر تھوڑا سا اور آگے آ جائیے۔ پچھلے 10 سال میں وفاقی حکومتیں، مختلف پارٹیز کی حکومت نے کل ملا کر جناب 32 ارب روپے کے اشتہار ہیں نا، جو 32 ارب روپے کے اشتہار دیے ہیں۔ پیپلز پارٹی نے 2013 میں 1 ارب روپے کے اشتہارات دیے، نون لیگ نے 13 سے 18 میں 10.7 ارب روپے کے اشتہارات دیے، پی ٹی آئی نے 18 سے 22 جو 3.5 سال ان کی حکومت رہی 11 ارب 60 کروڑ روپے کے اشتہارات دیے۔ اس میں یہ نہیں ہے کہ پی ٹی آئی نے اشتہار نہیں دیے تھے، پی ٹی آئی نے اپنے ٹینیور کے حساب سے بڑے اشتہار دیے ہیں، 11 ارب 60 کروڑ روپے کے اشتہار دیے۔ آگے آ جاتی ہے پی ڈی ایم کی حکومت جو 2022 سے 2023 تک 16 مہینے کے قریب جن کا رہا، وہ سب سے زیادہ اشتہار 16 مہینے میں ڈالر کے ریٹ کے حساب سے دیکھ کر لائیے تو 16 مہینے کے اندر انہوں نے 8.3 ارب 8 ارب 30 کروڑ روپے کے اشتہارات دیے ہیں پی ڈی ایم نے، ان تمام ملکی سیاسی جماعتوں نے مل کر میڈیا کو۔ اب اس سارے سینیریو کو پبلک نیوز اور حرمیت سے ملا کر دیکھ لیجئے کہ جب اتنے اربوں خربوں روپے کے اشتہار ہوں گے تو یہ میڈیا کتنا انڈیپینڈنٹ ہے، کتنا آپ کے میرے مسائل کے اوپر بات کر سکتا ہے، کتنا یہ شور مچا سکتا ہے، یہ میں آپ پہ چھوڑ رہا ہوں۔ اس ڈیٹیل کو حرمیت والی سٹوری کے ساتھ ریکنیکٹ کرنے کا پرپس صرف یہ تھا کہ میں آپ کو بتا سکوں کہ بھائی کس قدر آزاد ہے میڈیا اس ملک کے اندر۔ ہاں کچھ بے باک لوگ ہیں جو انڈسٹری میں کام کر رہے ہیں، لیکن اس بے باکی کی قیمت وہ کیا دیتے ہیں، وہ ہر چیز پبلک نہیں کی جا سکتی۔ کیسے ان کو ایک جگہ سے یوں اٹھایا جاتا ہے، دوسری جگہ پھینکا جاتا ہے، دوسری جگہ سے اٹھایا جاتا ہے، تیسری جگہ پھینکا جاتا ہے۔ دے ڈو پے دا پرائز فار دیئر بولڈ سٹانس، ان کے بولڈ ویوز کی وہ قیمت پے کرتے ہیں۔ یہ زاہد گشکوری صاحب کی خبر ہے کہ پچھلے 10 سال کے اندر کتنا میڈیا نے اشتہار کمائے ہیں حکومت سے، اور اس کی فردر ڈیٹیلز بھی زاہد صاحب کہتے ہیں کہ وہ آنے والے دنوں کے اندر لے کے آئیں گے۔ زاہد صاحب انویسٹیگیٹو جرنلزم میں اپنا ایک مقام رکھتے ہیں، بہت اچھا کام کرتے ہیں۔ بہرحال اینڈ میں پھر وہی کہ میڈیا کا بائسڈ ہونا، حرمیت کی نوکری جانا، یہ ایک ویک اپ کال تھی ہم انڈسٹری کے اندر کام کرنے والے لوگوں کے لیے کہ بھائی تم لوگ کتنے مجبور ہو کہ ایک کک کے اوپر یا ایک فون کال کے اوپر آپ لوگوں کو اٹھا کر نوکری سے نکال دیا جاتا ہے کیونکہ ہم تمہیں اشتہار دیتے ہیں۔ اور پھر ہم سوری یہ میں لفظ استعمال کر رہا ہوں، ان سیاستدانوں کو یہ شرم نہیں آتی کہ وہ جو اشتہار دیتے ہیں وہ بھی آپ کے اور میرے پیسوں سے دیتے ہیں، کیونکہ جب میری سیلری آتی ہے تو اس میں سے ٹیکس کٹ کے آتا ہے، اور وہی ٹیکس میرا جو ہے پورے پاکستانیوں کا جو ٹیکس ہے وہی حکومتیں اپنے نظام کو چلانے کے لیے، ان سرکاری اشتہاروں کو دینے کے لیے بھی میرے پیسے ہی مجھے دے کر واپس مجھے نوکری سے نکلوا کر کہتے ہیں کہ جناب ہم نظام چلا رہے ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔